अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चार ऐसे लोगों के बारे में बात करने के लिए जा रहा हूं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बिल्कुल भी पसंद नहीं फरमाता। अल्लाहु अकबर। जाहिर सी बात है, अगर आपको ये पता चल जाए कि अल्लाह आपको पसंद नहीं करता तो आप तो अल्लाह की बारगाह में तौबा करते करते, गिड़गिड़ाते, रोते फिरते, यूं समझिएगा कि आप अल्लाह को मनाने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह हमसे नाराज क्यों है, हमें पसंद क्यों नहीं करता। लेकिन हाँ, आज मैं इस वीडियो के अंदर चार ऐसे लोगों का जिक्र करने के लिए जा रहा हूं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है। अब अगर आप इस वीडियो को देखना शुरू कर दिए हैं तो लास्ट तक देखिएगा, इंशाअल्लाह बहुत सारी चीजें आपको सीखने को मिलेंगी और बहुत सारी मालूमात आपको हासिल होगी। चार तो ऐसे लोगों के बारे में आपको बताऊंगा जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता है, और चार लास्ट में वीडियो के चार ऐसे लोगों का जिक्र करूंगा, चार ऐसे लोगों के बारे में भी बताऊंगा जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा पसंद फरमाता है ना। चार लोग वो जिन्हें अल्लाह बिल्कुल पसंद नहीं फरमाता, और चार लोग ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला बहुत ज्यादा पसंद फरमाता है। अब आइएगा, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को देखिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद जो लोग ये काम करते होंगे तो वो इन कामों को छोड़ देंगे। जो ये काम करते होंगे ना, वो इन कामों को छोड़ देंगे और अल्लाह की बारगाह में तौबा कर लेंगे। आइएगा, एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूं, बड़े ध्यान से आप समाअत करें। देखिएगा, हदीस पाक की, हदीस शरीफ की एक किताब है नसाई शरीफ की ये हदीस पाक है। इसके अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नंबर एक, बात बात पर कसम खाने वाला ताजिर। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि चार किस्म के लोगों को अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता है। नंबर एक, बात बात पर कसम खाने वाला ताजिर। जी हाँ, आपने देखा होगा, आप मार्केट जाइएगा या आप मंडी चले जाइएगा, जो लोग सामान बेचते हैं या कारोबार करते हैं तो उन्हें ताजिर कहा जाता है। जो तिजारत करते हैं, जिसे कहते हैं बिजनेसमैन। अगर मान लीजिएगा कपड़े की दुकान है या सब्जी की दुकान है, किसी भी चीज की आपकी दुकान है, कोई से भी माल अपना बेचने के लिए आप जा रहे हैं, आप मार्केट पहुंच गए, मंडी में पहुंच गए, और आप जो है बात बात पर कसम खा रहे हैं कि कसम खुदा की ये इतने का है, कसम खुदा की मैं इससे ज्यादा ये क्या बोलते, मुझे तो इतने का पड़ा भी नहीं है। ये इस तरीके की बातें आपने देखा होगा कि बहुत सारे दुकानदार करते रहते हैं कि अल्लाह की कसम खाकर कह रहा हूं, मुझे तो इतने का ये पड़ा भी नहीं है, मैं तुम्हें कैसे दे दूंगा, है ना, आप इतने पैसे कम लगा रहे हैं। तो बात बात पे कसम खाते हैं। अगर माल में कोई फॉल्ट है या कोई कमी है तो ये ताजिर को पता है कि माल में कमी है, फिर भी वो कसम खा के बेच रहा है कि कसम अल्लाह की, आप इसे ले लीजिएगा बेफिक्री साहब, इसमें कोई भी कमी नहीं है। तो इस तरीके से बहुत सारे लोग जो है ये काम करते हैं ताजिर का। तो ताजिर के बारे में फरमाया है कि बात बात पर कसम खाने वाला ताजिर, तो ऐसे शख्स को भी अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता है। नंबर दो, बूढ़ा जानी, यानी उम्र ज्यादा हो गई हो, चाहे उसकी उम्र 45 साल हो, 50 साल हो, 60 साल हो, और वो जिनाकारी करता हो, तो ऐसे शख्स को भी अल्लाह तबारक व तआला पसंद नहीं फरमाता है। नंबर तीन, तीसरे नंबर पर आता है घमंड करने वाला शख्स, जमीन पर अकड़ अकड़ कर चलने वाला शख्स। आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को गांव के अंदर, शहर के अंदर, मोहल्ले के अंदर, के उनके मान लीजिएगा 2 4 5 बेटे हैं, 7 8 बेटे हैं, तो अपने बेटों पर तकब्बुर करता है, घमंड करता है। या किसी के पास जो है दौलत है तो अपनी दौलत पर घमंड करता है, और इस तरीके से यूं समझिएगा कि अकड़ करके जमीन पर चलता है। तो अल्लाह तबारक व तआला घमंड करने वाले शख्स को भी बिल्कुल पसंद नहीं फरमाता है। नंबर चार, चौथे नंबर पर आता है जालिम बादशाह।
جسے کہ بادشاہ بنا دیا گیا ہو، عوام نے، رعایا نے اسے بادشاہ چن لیا ہو، بادشاہ بنا دیا ہو، اب وہ لوگوں پر ظلم کرنے لگا ہو، یعنی لوگوں پر ظلم، اور یوں سمجھیے گا ظلم و ستم وہ کر رہا ہو، لوگوں کو مار توڑ رہا ہو، لوگوں کو جیلوں میں پہنچا رہا ہو، یہ لوگوں پر ظلم ستم ہے، ان کے لوگوں کو لوگوں کے گھر جو بنے ہوئے ہیں ان کو گرا دے رہا ہو، تو ایسے ظالم بادشاہ کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا ہے۔ تو یہ 4 لوگ ہو گئے۔ تو نسائی شریف کے اندر ان 4 لوگوں کا جو ہے ذکر کیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان 4 قسم کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی پسند نہیں فرماتا ہے۔ اب آئیے گا وہ 4 لوگ جن کے بارے میں یہ آیا ہے کہ ان 4 لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ اب آئیے گا وہ 4 لوگ کون کون سے ہیں، بڑے دھیان اور بڑی توجہ سے سنیے گا۔ نمبر 1، وہ شخص جو ہر نماز کے بعد ہر وقت توبہ اور استغفار کرتا ہو، ہر نماز کے بعد ہر وقت یعنی صبح شام دوپہر توبہ اور استغفار کرتا رہتا ہو، تو ایسے شخص کو بھی اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ نمبر 2، وہ شخص جو اپنی جوانی میں دنیا کی تمام لذتوں اور شیطانی کاموں سے دور رہتا ہو اور 5 وقت کی نماز ادا کرتا ہو، تو ایسے شخص کو بھی اللہ تبارک و تعالی بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ نمبر 3، تیسرے نمبر پر آتا ہے وہ مالدار شخص جو اپنے مال سے غریبوں اور یتیموں اور مسکینوں کی مدد کرتا ہو، ہے نا، وہ مالدار شخص۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے امیر، بہت سارے مالدار وہ لوگ ہوتے ہیں کہ ان کے گاؤں کے اندر، ان کے محلے کے اندر بہت سارے غریب وہ ہوتے ہیں جن کے گھر میں چولہا بھی نہیں جلتا ہے، اور بہت ساری بیوائیں عورتیں ہوتی ہیں جبکہ وہ ان کی مدد بھی نہیں کرتے ہیں۔ تو ایسی مالداری بیکار ہے، ایسا کھانا پینا بیکار ہے جو بازو میں جو غریب ہے اس کے کام میں نہ آ سکے، جو غریب انسان ہے اس کی مدد نہ کر سکے، تو ایسا امیر اور ایسا مالدار انسان کسی کام کا نہیں ہے۔ تو تیسرے نمبر پر آتا ہے کہ وہ مالدار شخص جو اپنے مال سے غریبوں اور یتیموں اور مسکینوں کی مدد کرتا ہو، ہے نا، اور اگر مدد نہیں کرتا ہے تو پھر وہ بیکار ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے جو یتیموں کا، غریبوں کا، مسکینوں کا خیال رکھتا ہے اور ان کی مدد کرتا رہتا ہے، اور اپنے مال سے وہ زکوٰۃ ادا کرتا ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اور زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ جو ہے یتیموں کی، غریبوں کی وہ مدد بھی کرتا ہے، تو اللہ پاک ایسے شخص کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے وہ شخص جو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہے۔ لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جتنا تم میرا شکر ادا کرو گے اتنا ہی زیادہ میں آپ کو نوازوں گا، اتنا ہی زیادہ میں آپ کو عطا کرتا رہوں گا۔ تو یہ مال میں زیادتی کا سبب ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، غریبوں کی مدد کرتے ہیں اور توبہ اور استغفار کرتے رہتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔ تو میں نے 4 لوگوں کے بارے میں یہ بتایا کہ 4 ایسے لوگ ہیں جنہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، وہ آپ نے پہلے سن لیا، اور 4 لوگوں کا میں نے بعد میں ذکر کیا جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ پسند فرماتا ہے، یہ بھی آپ نے سماعت کر لیا۔ اب آپ خود اپنے آپ کو چیک کریں کہ آپ ان 4 لوگوں میں سے تو نہیں ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پسند نہیں کرتا، اور یہ بھی آپ دیکھیے گا کہ آپ ان 4 لوگوں میں سے ہیں کہ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ بہت زیادہ پسند فرماتا ہے۔